पत्रकारिता की आड़ में बच्चा चोरी का आरोप। सहारनपुर के जुलमगढ़ में 2 पत्रकारों सहित 5 व्यक्तियों पर 2 बच्चों को चोरी करके ले जाने का आरोप लगाया गया है। कॉलोनी वासियों का आरोप है कि आरोपी दोनों बच्चों को उठाकर ले जा रहे थे। पीछा करने पर 3 आरोपी भाग खड़े हुए, जबकि 2 आरोपियों को कॉलोनी वासियों ने धर दबोचा। पकड़े गए आरोपियों ने खुद को पत्रकार बताते हुए प्रेस कार्ड दिखाए। चोरी किए जा रहे हैं। बच्चों की मां ने अपने बयान में क्या कहा, सुनिए पूरी जानकारी। देखिए फुरकान अहमद की रिपोर्ट। मेरा नाम रिहान है। रिहाना जी, बताइए क्या है पूरा मामला? वो मामला तो ये है, मेरे दोनों बच्चे बाहर खेल रहे थे। एक लड़का मेरा 2.5 साल का है, एक लड़का मेरा 4 साल का है। तो मेरा छोटा लड़का दरवाजा लॉक कर रहा था दबा दबा के, और मेरा छोटा लड़का भी बाहर ही खेल रहा था। मैं समझी वैसे ही लॉक कर रहा होगा। तो ये भाभी पानी भरने के लिए आई, तो इन्होंने देखा पीछे घर में, पीछे मतलब जो हमारे घर के पीछे का प्लाट है, 4-5 लड़के मेरे छोटे लड़के को उठा के लेके जा रहे थे। तो इन्होंने भाभी ने रुक्का उतारा कि रिहाना रिहाना रिहाना। मैंने कहा क्या हुआ क्या हुआ? कि 4-5 लड़के तेरे लड़के को उठा के लेके जा रहे। तो जब मैंने फिर रुक्का उतारा, मैंने कि महल्ले वालों को, इसे देखो जी, क्योंकि ये तो थे नहीं उस टाइम, ये तो बाद में आए थे, कि जी कि मेरे लड़के को उठा के लेके जा रहे। फिर महल्ले के आए, जैसे कि वो भाग रहे थे मेरे लड़के को, उन्होंने ऐसे एकदम मतलब फेंक दिया। जैसे उसने फेंका वो भागने लग गया। 3 तो उनमें से भाग गए, 2 रुक गए थे। और वो जो जो एक बंदा था जिसके चोट है, जैसे कि वो भाग रहा था, उसके भागते भागते चोट लग गई थी। फिर हमने उसको उसको पकड़ा, उस लड़के को हमने पकड़ा। फिर जब से हमने उसके पकड़ लिया, मैंने उसकी जो बात है, मैंने उसके 2-3 थप्पड़ मारे कि तू बच्चा उठा के क्यों ले जा रहा था हमारा। कहने लग गया कि हमें, मैं तो बचा रहा था। मैंने उसको ये कहा तू रहने वाला इतनी दूर का और हम लोग रहने वाले यहाँ के, अगर तुझे इतनी नॉलेज थी बच्चे की कि बच्चा उठने वाला, तो तू हमें बताता, हम अपने बच्चे को पहले ही देखते हैं। तुझे कैसे पता है इतनी दूर का तू रहने वाला कि बच्चा उठाना नहीं उठाना, कि तुझे इस चीज का कैसे पता? तो फिर उसके बाद में क्या हुआ, उसको मैंने थोड़ा जानकारी का निकल गया था, उसकी वजह से हमने छोड़ दिया था। तो फिर मैं दरखास्त लेके थाने में गई। थाने में जाने के बाद तो जो बड़े सर थे, मैंने कहा मैं उनसे कि मुझे बड़े सर से मिलना। तो जैसे बड़े सर से मैं मिली, तो मैंने कहा सर मुझे दरखास्त देनी है, इस तरीके से मतलब मसला हुआ है, मेरे बच्चे को उठा के ले जा रहे थे। कौन से थाने गई थी आप? मैं इसमें गई थी, क्या बोलिए, रह वाले में जो, थाना मंडी? जी थाना मंडी रह रह वाले में, जी वहां पे गई थी। तो उन्होंने मेरी दरखास्त लेने से बिल्कुल साफ मना कर दिया कि मतलब क्या लग गए, नहीं दरखास्त नहीं लेंगे। फिर भी एक महिला ने मेरी दरखास्त ली। मैंने जब कहा उनको मैडम मैं मतलब इस तरह के साथ मेरे साथ मसला हो गया, उन्होंने मेरी दरखास्त ले ली थी। दरखास्त लेने के बाद मैं घर पे आई, करीबन 11:30 बज रहे थे, तो मेरे पास फोन आया था। फोन आने के बाद तो अब कौन था कौन नहीं ये तो मतलब पता नहीं मुझे। तो पुलिस वाले का फोन आया कि 11:30 बजे मुझे ये कह रहा मेरे से मिलना। मैंने कहा सर मैं आपसे क्यों मिलना हूँ? कहने लग गए वो तो तुझे पता लग जाएगा, तू मेरे पास मेरे से मिलना। मैंने कहा सर मैं नहीं मिलना हूँगी, मैं तो मेरे हस्बैंड भी यहाँ नहीं है, मैं कैसे मिलना जाऊँ आपसे? दिन के 11:30 बजे की बात कर रहे हैं या फिर रात के 11:30 नहीं सर, रात के 11:30 बजे बुलाया आपको? जी। तो जैसे मैंने मना किया तो उन्होंने मुझे कहा कि तुझे फिर हम जेल भेजेंगे। उन्होंने जेल भेजने की धमकी दी। तो ये देख लो इतना टाइम हो गया। रिकॉर्डिंग है बाकायदा, उसके लड़के की भी हमारे पास रिकॉर्डिंग है। जिन जिन लोगों को आप बताते 4-5 आदमी थे आपके जी बच्चों को उठाकर ले जाते, उसमें से कुछ लोगों के नाम आपको पता है? नहीं, सिर्फ 2 के पता। क्या नाम? एक का नाम तो सादावी है, एक का नाम सूरज है। 2 के नाम पता, क्योंकि 3 भाग गए थे ना। ये तो ये सर के उस हुसैन बस्ती के ने क्या है छिपियान आपके में। खिलाफ भी खबर चली थी जी कि आप जो है स्मैक का कुछ काम करते हैं और आपके हस्बैंड का नाम भी जी। और आपका नाम भी इसमें आया था, तो इसमें कितनी सच है कि आप भी स्मैक का काम करते हैं? देखो सर मेरी बात सुनो, काम की बात तो ऐसी आदमी फोटो लगा के वो कुछ भी डाल सके, ये तो हमें पता है कि हम लोग क्या काम करें क्या नहीं। उसकी कहने से थोड़ा ये काम हो गया। अगर ये जांच निकालनी
تو اس کے باپ کی، اس کا باپ کیا کرتا ہے کیا نہیں کرتا ہے، اس کے باپ کے خلاف نکال لو نا، جتنے تھانے، سب تھانوں میں جا کے جانچ نکال لو کہ اس کا باپ کیا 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 کام کرتا ہے کیا نہیں۔ ہم نہیں کرتے 2 نمبر کا کام، کوئی ایسا کام وہ لوگ کرتے ہیں۔ رجوان ہے جو، رجوان کہتے، رجوان ہے اس کا نام، وہ کرتا ہے، اور اس نے وہ کارڈ ملی گیا اس کو، اس کے خلاف وہ سب کو بلیک میل کرتا ہے، سب سے پیسے توڑتا ہے۔ اب جی یہی مطلب میڈیا کا، جی یہ بولتا ہے میں میڈیا سے جڑا ہوا ہے، اسی سے بلیک میل کرتا ہے۔ اب آپ ہی کے بچوں کو اٹھانے کے لیے کیوں آئے تھے؟ کچھ کوئی پرانی رنجش ہو یا پھر کوئی ایسی بات ہوئی ہو آپ کے ساتھ میں؟ نہیں، ہمارے سے تو کوئی ایسا کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا۔ اتنا بڑا شہر چھوڑ کے آپ ہی کے بچوں کو اٹھانے کے لیے کیوں آئے تھے؟ یہ تو ہمیں بھی نہیں پتا تھا۔ یہ کہہ رہا کہ میرے پاس ویڈیو، میں بھی آپ کو ویڈیو دکھا سکوں، اگر آپ کے ہو ویڈیو دکھا دوں میں بھی آپ کو۔ جی جی بہت ہی بھیڑ لگی ہے آپ کے پاس؟ جی ویڈیو ہے میرے پاس جی۔ آپ کے اوپر بھی ایک مقدمہ بتایا جا رہا ہے 307 کا، جی تو وہ اس نے بھی آپ کے اوپر کوئی آروپ لگایا، تو اس کے بارے میں بتائیے۔ دیکھو میری بات سنو، جب وہ بچہ ہمارا ہمیں مل گیا تھا نا، اس کے بعد اس کا تھوڑے سے دیکھو، اس کے پاپا جو ہے رجوان، ہماری تھوڑی جان پہچان کا نکل گیا تھا، اس کی وجہ سے ہم نے چھوڑ دیا تھا۔ اب ہمیں کیا پتا یہ الٹا ہمارے اوپر مقدمہ کر دیں گے۔ اب انہوں نے ہمارے اوپر جو مقدمہ کیا، اب یہ لوگ ہمارے سے کیا کہہ رہے، 5 لاکھ کی ڈیمانڈ۔ یہ بتاؤ بات، ہم غریب آدمی، اور جب سے ہم گھر بھی کو اپنا چھوڑ کے بیٹھے، کیوں دھمکی دے رہا ہمیں، بڑی دھمکیاں دلوا رہا ہمیں، ٹھیک ہے، ہمیں ایسا کر رہا۔ ابھی بتاؤ 5 لاکھ روپے کیا یہیں رکھے ہمارے پاس میں؟ بتاؤ جی، بچہ بھی ہمارا ہی اٹھ رہا اور مقدمہ بھی ہمارے خلاف کر دیا، کچھ بھی نہیں ہو رہا، کچھ بھی۔ یہ بھی بتا تو رہی گھر تک کے چھوڑ رکھا۔ میں ایس ایس پی کے سر کے گئی تھی، پرسوں گئی تھی، پر میں سر پرسوں مجھے ملے نہیں تھے، تو میں آج ڈی ایم جی کے گھر گئی، ڈی ایس جی کے پاس گئی تھی میں، ڈی ایس جی کے، تو وہ سر یوں کہہ رہے تھے کہ میں فرائیڈے والے دن ملوں گا۔ جی انہوں نے یہ کہا، انہوں نے بتایا کہ مطلب ایسے کیس آپ پہ بھی کر رکھا، انہوں نے بتایا کہ لگ گئی کوئی نہیں آج ملنے پر فرائیڈے پر، جو جیسے اس نے جو بچہ اٹھایا سب کو اٹھایا، ادروائز وہ ویڈیو میں سب کچھ قبول کر رہا پورے محلے کے سامنے، اور یہ بول رہا کہ مارا مورا، کسی نے نہیں مارا۔ ایک بات بتاؤ، میرے بچوں کو اٹھا کے لے جائے گا، کسی کا بھی بچہ ہو ماں چھوڑ دے گی؟ میں نے مارے 3-4 چاٹے مارے، میں جھوٹ نہیں بولنی، 3-4 چاٹے مارے میں نے، تو صرف اس کے جو اس کا پاپا ہے رجوان، اس کی تم مطلب اس کی جانچ نہیں، اس کے بارے میں پوچھ کے دیکھو کیسا کام کرتا ہے کیسا نہیں۔ وہ تو خود ہی 2 نمبر کا کام کرتا ہے، اس کو تو خود ہی پتہ نہیں کیسے کیسے کام ہے، وہ تو لوگوں خود ہی جی۔ وہ کیا کرتا ہے معلوم ہے کہ جیسے کہ ہمیں پھنسا دیا، پھنسانے کے بعد ہمارے سے پیسے توڑے گا، اس کے بعد کسی اور کو پھنساوے گا، اس کا لڑکا اپنا کارڈ دکھا کے، جی وہ بلیک میل کرتا ہے میڈیا سے، جی میڈیا کا نام بدنام ہو رہا ہے، یہ دکھ جائے کہ تو میڈیا والے، ٹھیک ہے ہم مدد کریں گے، بعد میں کیا ہوگا انہیں پھنسا دیں گے، بعد میں ان سے پیسوں کی جانچ، پیسوں کی مانگ کریں۔ جی میرا نام عمرانہ جی۔ جی آپ کیا لگتی ہیں؟ جی بس لگتے تو کچھ بھی نہیں، محلے پڑوس میں رہوں سامنے آمنے۔ اچھا، یہ جو انہوں نے ابھی پوری کہانی بتائی ہے، جو واقعہ ان کے ساتھ گزرا ہے، جی کتنی سچائی ہے یہ بتائیے۔ جی سچائی تو اس میں ساری ہے، جب بچہ اٹھا کے لے جا رہے تھے یہ تو اندر تھی، انہیں تو پتا بھی نہیں تھا، چلا کے میں نہیں بتایا کیونکہ سامنے میرا ہی گھر پڑے۔ آپ ہی موقع پر موجود تھی وہاں پہ؟ جی جب میں نے دیکھا 4-5 لڑکیوں نے اسے بچے کو اٹھا کے لے کے جا رہے، میں نے کہا مکا جی بھابھی اسے بھائی کو دیکھے کوئی لے جا رہا، پھر جب سارے باہر آئے محلہ پڑوس اکٹھا ہو گیا، مار پیٹائی، مطلب انہوں نے اس کے پکڑا مارا مورا کر کے، تو اس طرح کر کے سارے باہر آ گئے، انہوں نے بچے کو چھوڑ کے بھاگ پڑا۔ ایک آروپ ریانا جی پہ بھی لگا ہے، آپ کی پڑوسی جو ہے جی میک کا کام کرتی ہیں، آپ پڑوس میں رہتے ہیں، جی آپ کو سبھی کچھ پتا ہو کہ یہ بات سچ ہے؟ جی نہیں، ہم نے تو ایسا کچھ نہیں دیکھا ہے، دیکھو محلے پڑوس کو پتہ ہی لگ جائے کہ ہاں کہاں کیا کام ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا۔ دیکھو جی میرے گھر میں تو لائٹ بھی نہیں ہے، میں تو بغیر لائٹ کے رہوں، میں دن رات اوپر چھت میں باہر رہوں، تو اس لیے زیادہ کر ساتھ مجھے پتا ہونا چاہیے کیونکہ میں ان کے گھر کے سامنے رہوں۔